बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको अपने शो में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, 3 खबरों पर हम तफसील से बात करेंगे। पहली खबर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के माली गोशवारों और रिकॉर्ड तक रसाई दी गई है। वो गड़ा जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने मिलकर खोदा तहरीक इंसाफ के लिए, अब इसमें कौन गिरने जा रहा है, तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। और दूसरी अहम खबर, मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की ज़िंदगी से जुड़े हुए चंद अहम वाक़यात, और जब उनकी मुलाकात इम्तियाज़ गुल साहब से हुई कोहोटा रिसर्च लेबॉरेटरीज़ में, तो उन्होंने वहाँ पर क्या देखा और उनसे क्या बातें जो हैं वो शेयर की गई, इस पर मैं तफसील से बात करूंगा। इम्तियाज़ गुल साहब हमारे साथ प्रोग्राम में आगे मौजूद होंगे। और इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, उनसे ये सवाल क्यों किया जाता है कि जनाब आपको फ़ोन नहीं आया, और अब उन्होंने मगरबी मीडिया को और ख़ुसूसन अफ़गानिस्तान की सूरत हाल से अपना क्या पैगाम दिया, इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दरख्वास्त दी गई फ़ारूक हबीब साहब की तरफ से, और दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि जनाब हमें रसाई दी जाए और चार्टर्ड अकाउंटेंट्स और फर्म के ज़रिए बाकायदा छुपाया जा रहा है कि कितना पैसा पाकिस्तान के अंदर आया और इसके बाद कितना पैसा बाहर जाता है। ये बाकायदा एक साइकिल है। अगर हमें रसाई दी जाएगी तो हम आपको बता सकेंगे कि इन अकाउंट्स को कैसे इस्तेमाल किया गया। दरख्वास्त में ये भी मौक़िफ़ इख्तियार किया, और फ़ारूक हबीब साहब जब वो मीडिया से बात कर रहे थे और उन्होंने क्या कहा, वो ये कहते हैं कि जब चेक किया गया तो मालूम हुआ कि ये अकाउंट्स पीपल्स पार्टी और नून लीग के हैं। वो इशारा दिलवा रहे हैं अपने उन अकाउंट्स की तरफ, यानी पीपल्स पार्टी और नून लीग के, जिन पर शक था कि ये मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि नून लीग माफिया से अपने मफादात के लिए पैसे लेती है, यानी ये एक पूरा एक सर्कल है, माफियाज मिले हुए हैं और पैसे को लेफ्ट राइट किया जाता है। फिर वो ये भी कहते हैं कि ये वही लोग हैं जो इल्तवा के पीछे छुपते हैं, अदालतों से फैसले नहीं आते, करवाए नहीं जाते ताकि लिंगर ऑन किया जाए। इसी तरह 3 बरस गुजर गए और अब एक दूसरे इलेक्शन की बात की जा रही है। वो क्यों की जा रही है, इसकी बुनियादी वजह यही है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो मनी लॉन्ड्रिंग, ये बहुत बड़ा एक इल्ज़ाम भी है, और ऑब्वियसली इसमें अगर हकीकत है तो ये साबित भी करना होगा, क्योंकि ये अकाउंट्स, दोनों अकाउंट्स मनी लॉन्ड्रिंग के लिए भी इस्तेमाल किए गए हैं। क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने हमेशा तहरीक इंसाफ के हवाले से कहा कि जनाब ये फंडिंग जो है वो भारत से होती रही। 2 अकाउंट्स का जिक्र मैंने माजी में भी एक खबर में भी किया। फिर हमने चेक किया कि ये अकाउंट्स किसके हैं, ये भारत से आए या इसराइल के किसी शख्स ने इनको फंडिंग की। वो भी चीज़ हमने बड़ी डिटेल के साथ आपके साथ शेयर की, और वो लोग जो फंडिंग करते रहे उनके इंटरव्यूज़ भी आपके सामने हमने रखे। फिर जो चीज़ें जो सामने रखी गई हैं इस दरख्वास्त के अंदर, स्टेटमेंट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 7 जबकि नून लीग के 12 अकाउंट्स हैं जहां से ये काम मुबैना तौर पे किया जाता रहा। और अगर ये कहा जाए कि वो गड़ा जो पीपल्स पार्टी ने नून लीग ने मिलकर खोदा था, अब इसमें हमें ये दोनों जमातें गिरती हुई नज़र आ रही हैं। अब जो तहरीरी फैसला इस दरख्वास्त पर दिया गया, उसमें क्या कहा गया है वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। स्टडी कमेटी के मुताबिक, यानी जो रिकॉर्ड का मुआयना के लिए फ़ारूक हबीब को 8 वर्किंग दिन देगी, ये फैसला किया गया, यानी 8 दिन के अंदर ये अकाउंट्स जो हैं इनकी जांच पड़ताल की जाएगी। यानी 12 और 7 अकाउंट्स जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के हैं, और दरख्वास्त गुजार सुबह 10 से शाम 3 बजे तक मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दस्तावेज का मुआयना करेगा। सुबह 10 बजे टीम बैठेगी और इन कागजात का जायजा लिया जाएगा जो बाकायदा तौर पर जमा करवाए गए हैं इन दोनों जमातों की तरफ से। फिर आपको ये बता दें कि फरीकैन 5 रोज के अंदर कमीशन को 2 टेक्निकल अफराद के नाम जमा करवाएं, नाम तब्दील नहीं होंगे। अब ये डिपेंड करता है कि किन लोगों के नाम दिए जाएंगे, क्योंकि जब आप गोशवारों को चेक करेंगे, बहुत सारे टेक्निकल पेपर्स होंगे, उनकी ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ से जा रहे हैं, तो आपको बाकायदा महारत दरकार होगी इन पेपर्स को चेक करने के लिए। फ़ारूक हबीब साहब की दरख्वास्त में अकबर एस बाबर की दरख्वास्त से मिलती जुलती है, ये ऐसा कहना था अपने फैसले में जो आज जारी किया गया। और फिर ये भी कहा गया कि इलेक्शन कमीशन फ़ारूक हबीब की दरख्वास्त को मंजूर करता है, क्योंकि ये एक जमहूरी हक है किसी भी जमात का कि वो चेक कर सकें कि जनाब ये फंडिंग कहाँ से हो रही है और इन अकाउंट्स के अंदर कितना पैसा आया और कितना पैसा निकाला गया और किन लोगों की तरफ से। अच्छा, अब इसमें एक और भी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि स्क्रूटनी कमेटी के जवाबदेही की जानिब से जमा कराए गए और दीगर ज़राए से हासिल दस्तावेज़ात की जांच पड़ताल जो है वो की जाएगी, क्योंकि
जितने कागज भी दोनों तरफ से जमा करवाए गए हैं इनको मुकम्मल तौर पे चेक किया जाएगा और आखिर में स्क्रूटनी कमेटी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी मुबैना गैर मुल्की फंडिंग केस की तफसीली जाम रिपोर्ट कमीशन को पेश करेगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पेश किया जाएगा, क्योंकि अगर कोई जमात जिसकी फंडिंग का फैसला ना हो पाए कि क्या लेजिटिमेट सोर्सेज हैं, ये फंडिंग कहाँ से हो रही है और कौन लोग हैं जो फंडिंग कर रहे हैं, तो ये दोनों जमातें बहुत ही मुश्किल में आ सकती हैं। व्यूअर्स, ये एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट है और जो वक्त दिया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, अगर इस वक्त के अंदर इसको जांच पड़ताल कर लिया जाता है 8 रोज के अंदर, तो फिर ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है। अब हम मजीद बात करेंगे मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की जिंदगी से जुड़े इंतहाई अहम वाकयात, और इस पर बात करने के लिए चूंकि इनकी मुलाकात इम्तियाज गुल साहब से हुई, बाकायदा उन्हें लेकर गए कोहटा रिसर्च लेबॉरेटरीज में, और उन्होंने क्या कहा। कुछ ऐसे इंतहाई अहम वाकयात हैं जो उनकी ज़िंदगी से जुड़े हुए हैं जिसको हमेशा मिस कोट किया जाता है। मैंने आज ये ज़रूरी समझा कि मोहसिन पाकिस्तान अब इस दुनिया में नहीं है, अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद करे। रिकॉर्ड को दुरुस्त होना बहुत ही ज़रूरी है। हमारे साथ इस्लामाबाद से इम्तियाज गुल साहब मौजूद हैं। अच्छा सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आज एक तो सर सवाल मेरे ज़हन में भी है और पाकिस्तानियों के ज़हन में भी है। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान मोहसिन पाकिस्तान, अल्लाह उन्हें बरीक रहमत करे। पाकिस्तान के ऊपर उनका एक बहुत बड़ा एहसान है। ऑब्वियसली ही वाज अ पार्ट ऑफ दैट टीम जिसने हमें एटमी कुव्वत बनाया, और ये इस कुव्वत की वजह से, इस ताकत, बिकॉज वी आर एटॉमिक पावर, कि दुश्मन एक बार नहीं सर 10,000 बार सोचता है कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है और फर्स्ट न्यूक्लियर इस्लामिक स्टेट है, और हमारी एक अपनी चुदराहट है इस्लामिक वर्ल्ड में भी और ऑब्वियसली पूरी दुनिया के अंदर भी। और अभी ये नया ब्लॉक जो बन रहा है, ऑब्वियसली इसकी सिग्निफिकेंस बढ़ जाती है। लेकिन सर एक सवाल है डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के हवाले से। मोहसिन पाकिस्तान सर काफी अरसे तक नजरबंद भी रहे। कैन यू रिलेट टू द स्टोरी, व्हाट एग्जैक्टली हैपन, और ये क्यों हुआ? क्योंकि एक गलत तासुर दिया जाता है कि शायद जनाब कुछ हुआ था जिसकी वजह से उन्हें, और मैंने तो सर अपने कानों से सुना, मुशर्रफ ने अपने दौरे हुकूमत में ये बात भी कही कि जनाब ही इज नॉट माई हीरो। तो ऑब्वियसली जब ये ऐसी बातें आती हैं तो एक जरूर एक नैरेटिव, लफ्ज आजकल नैरेटिव बहुत मशहूर हो गया, लेकिन एक बयानी की जंग है ना सर, कि दहशतगर्द कहाँ पे हैं, पाकिस्तान किस तरह मदद कर रहा है, भारत क्या कह रहा है। असल में तो सर अब गोली और बंदूक की लड़ाई तो नहीं रही, अब तो सर मीडिया वॉरफेयर शुरू हुई है, और इसमें ऑब्वियसली हम भी उस जंग में हैं और लड़ रहे हैं। हाउ यू टेक दैट मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान? देखिए इरफान, आपने बहुत सारे सवाल कर दिए। अब मुझे समझ नहीं आ रहा मैं सिरा कहाँ से पकड़ूं। अगर आप जनरल परवेज़ मुशर्रफ की तरफ चले जाएं तो इन दोनों शख्सियात के दरमियान मेरा ख्याल है काफ़ी शुरू से कोई बुनियादी इख्तलाफात थे। और जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ अभी आर्मी चीफ नहीं बने थे तो उससे पहले ही मरहूम डॉक्टर कदीर खान उनके हवाले से कुछ ऐसी बातें करते थे जो मेरा ख्याल है यकीनन परवेज़ मुशर्रफ तक पहुंची होंगी। क्योंकि जब डॉक्टर कदीर ये बातें किया करते थे तो उस वक्त वो भी अपने इक़्तिदार के, अपने पावर के बिल्कुल उरूज पे थे। बहुत सारे जर्नैल उनके इर्द-गिर्द घूमते थे, उनकी खुशामद करते थे। ये तो खुद हमने अपनी आंखों से देखा। मुझे डॉक्टर कदीर अपनी गाड़ी में बिठा के कहूटा लेके गए, यानी जो कहूटा रिसर्च लेबॉरेटरीज थी उसके दिल में मैं गया हूँ, वो भी डॉक्टर कदीर खान के साथ। और फिर हमने जो वहाँ पे इज्तिमा मैंने देखा उसमें ज़्यादातर जर्नैल ही थे, हमने खाना भी इकट्ठे खाया। उस ज़माने से जनरल परवेज़ मुशर्रफ के बारे में एक ख़ास राय थी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की, और मेरा ख्याल है ये जब आर्मी चीफ बने तो इन तक ये बात पहुंच भी गई, जिसकी वजह से वो पब्लिक में मेरा ख्याल है काफ़ी, जिसको कहते हैं ना, कंटेम्पचुअस अंदाज में डॉक्टर कदीर का जिक्र करते थे। और जब तक डॉक्टर कदीर पीएम सेक्रेटेरिएट में बैठे रहे खुसूसी एडवाइज़र के तौर पे 2003-04 तक, तो उनके आपस के ताल्लुकात फिर भी ठीक नहीं थे। लेकिन चूंकि उस वक्त पाकिस्तान मुश्किल सूरत हाल से दो चार था, उस वक्त भी मुश्किल सूरत हाल से दो चार था, हम तो बचपन से ही सुन रहे हैं। लेकिन चूंकि वॉर ऑन टेरर
جو دہشت گردی کے خلاف جنگ تھی وہ شروع ہو چکی تھی، اور اس میں تمام تر گنز امریکہ کی پاکستان کے خلاف انہوں نے ٹارگٹ کیا ہوا تھا، اور اس میں رفتہ رفتہ جو ذکر تھا وہ نیوکلیئر پروگرام کا بھی آ رہا تھا۔ پھر اسی دوران بین الاقوامی طور پہ CIA نے، MI6 نے تحقیقات کا سلسلہ شروع کیا، اور میرا خیال ہے دیکھنے والوں کو یہ آئیڈیا کرنے کے لیے کہ یہ کانٹیکس کیا تھا کہ شروع سے جب سے پاکستان نے نیوکلیئر ویپنز یا یہ یورینیم انرچمنٹ کی فیسلٹی پہ کہتے کنٹرول کر لیا تھا، اس وقت سے مغرب میں اور خاص طور پہ امریکہ میں یہ تاثر تھا کہ پاکستان اب نیوکلیئر ہتھیار بنائے گا اور یہ خطرہ بنے گا، لہٰذا مسلسل پچھلے کوئی 30 برسوں سے یہ کوشش رہی ہے کہ کس طریقے سے یہ نیوکلیئر ہتھیار پاکستان سے ہٹا لیے جائیں۔ تو یہ وہ کانٹیکس تھا جس میں بالآخر ڈاکٹر قدیر خان گھیرے میں آ گئے، اور انہوں نے وہ مشہور سٹیٹمنٹ دیا پاکستان ٹی وی پہ آ کے، جس میں انہوں نے کہا کہ بہت سارے کام ان سے ایسے ہوئے جس میں شاید وہ خلاف قانون تھے اور وہ اس کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں، لیکن اب میں جہاں تک میرا خیال ہے اس وقت جو پاکستان کے مخصوص حالات تھے اور اس طرح جنرل پرویز مشرف اپنی حکمرانی کو بچانے کے لیے، اس کو طوالت دینے کے لیے اور امریکیوں کے قریب ہونے کے لیے کوششیں کر رہے تھے، اس کے نتیجے میں پاکستان کو ایک قربانی کا بکرا چاہیے تھا، اور وہ قربانی کا بکرا ڈاکٹر عبدالقدیر خان تھے۔ ایک لحاظ سے اچھا یہ ہوا کہ ڈاکٹر قدیر خان کی امریکہ کو حوالگی کے حوالے سے جو مطالبات تھے وہ پھر زائل ہو گئے جب ان کو اپنے عہدے سے ہٹا کر گھر پر نظر بند کر دیا گیا۔ یعنی یہ چیز موجود تھی کہ امریکہ کہتا تھا کہ جناب ڈاکٹر قدیر کو میرے حوالے کیا جائے؟ جی بے شک وہ انویسٹیگیشن کرنا چاہتے تھے، اور مختلف ذرائع سے براہ راست بالواسطہ طور پہ وہ ان تک رسائی مانگ رہے تھے۔ تو ایک لحاظ سے یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ محسن پاکستان کا خیال نہیں رکھا گیا، میرا اپنا یہ خیال ہے کہ محسن پاکستان کو ذلیل ہونے سے یا خراب ہونے سے بچایا گیا، کیونکہ تصور کریں کہ یہی لوگ کچھ اور کہہ رہے ہوتے اگر اس وقت پاکستان نے امریکہ کو، تفتیش کاروں کو ڈاکٹر قدیر خان تک رسائی فراہم کر دی ہوتی، یا اگر ان کی نقل و حرکت پہ پابندی نہ لگائی ہوتی تو نامعلوم کیا ہو جاتا۔ اگر وہ آزادانہ گھوم پھر رہے ہوتے، کوئی نہیں پتہ انہیں کوئی اٹھا کے لے جاتا، کوئی قتل کر جاتا خدا نخواستہ۔ تو اب ان ریٹروسپیکٹ دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے لیے کچھ بہتر ہی ہو گیا، کیونکہ ان کو محدود کر دیا گیا، اس کے بعد ان کا بیرونی دنیا سے رابطہ کٹ گیا، اور خبروں میں آنا ان کا پھر بند ہو گیا، جس کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ وہ کنٹروورسی پھر 2-4 برسوں کے بعد ختم ہو گئی۔ اینڈ سر میں کنکلوڈنگ اس حوالے سے یہ بھی کہوں گا کہ جو آپ کی جب بھاری ذمہ داریاں آپ پہ عائد ہو جاتی ہیں، آپ بھاری ذمہ داریوں کا بوجھ جب آپ اٹھا لیتے ہیں تو پھر آپ کو ایسی قربانیاں دینا پڑتی ہیں، اور گریٹ پیپل گریٹ سیکریفائسز، سر یہ مشہور جملہ ہے، اور میرا خیال ہے کہ جو کچھ انہوں نے پاکستان کے کیا اور پاکستان میں جو انہیں مقام دیا، ہی ڈیزروز دیٹ۔ اور اگر یہ کیموفلیج سچویشن تھی تب بھی دشمن کو پتہ چل گیا کہ ہم اپنے ہیروز جو ہیں ان کی حفاظت بھی خوب کرنا جانتے ہیں۔ سر آخری سوال میں چاہوں گا کہ یہ جو مغربی میڈیا بار بار آ کر ہمیں تنگ کرتا ہے پرائم منسٹر کو، اور پرائم منسٹر صاحب نے سر بڑا زبردست ہمیشہ سے جواب دیا، وہ یہ کہتے ہیں ہمیں ضرورت نہیں ہے، جس کو ضرورت ہوگی فون کر لے گا۔ سر یہ فون کیوں اتنا ضروری ہو گیا جو بائیڈن کا؟ پاکستان اس فون کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، ہماری اپوزیشن ہو کہ جناب وہ فون نہیں کرتے، ہماری بات نہیں سنتے۔ یار آپ نے افغانستان کی جو صورتحال امن کی ہم بات کر رہے ہیں، وہاں امن ہوگا تو یہاں بھی امن ہوگا، تو فون سر کتنا ضروری ہے جو بائیڈن کا ہمارے لیے؟ دیکھیے ایک بات تو واضح ہے کہ بہرحال دنیا کی واحد سپر پاور ہے، تو اگر وہاں کے صدر
کی طرف سے کوئی فون آتا ہے، رابطہ ہوتا ہے، تو اس میں برائی کوئی نہیں ہے۔ لیکن بنیادی طور پہ ہماری اپوزیشن نے، ہمارے کچھ دانشور ہیں، کچھ ذرائع ابلاغ سے تعلق رکھنے والے لوگ، انہیں تو ایک کوئی نہ کوئی مسئلہ چاہیے ہوتا ہے عمران خان یا پی ٹی آئی کے حوالے سے، یعنی جو بھی سیاسی مخالفین ہیں، تو ظاہر ہے انہیں جو بھی چیز نظر آئے گی جس سے وہ عمران خان یا پی ٹی آئی کو نشانہ بنا سکیں تو اس کا استعمال کریں گے۔ اور لیکن مغربی میڈیا they also say the same thing. یہ آخری انٹرویو میں بھی یہی بات ہوئی، خون کی بات ہوئی، اور نہیں، اس اس پہ لیے حیرانی نہیں، لیکن عرفان نہ بھولیں کہ جو غیر ملکی ذرائع ابلاغ ہیں اس میں ان کے دوست بھی تو ادھر ہی بیٹھے ہوئے ہیں نا، یعنی بہت سارے دوست احباب ہوتے ہیں جن سے مل ملا کے سوالات جوابات تیار ہوتے ہیں، بیک گراؤنڈ کے لیے لوگ آتے ہیں۔ میرے مغربی جاننے والے ہیں، مثال کے طور پہ وہ مجھے ملنے آتے ہیں، پہلے گھنٹہ، آدھا گھنٹہ، پونا گھنٹہ گزار کے کہ ہاں جی کیا حالات ہیں، کیا ہو رہا ہے، کیا پوچھا جانا چاہیے۔ تو اس طرح لوگ دوسرے لوگوں سے مل ملا کے بیٹھ کے سوالات بناتے ہیں۔ اس میں وہ کہہ دیتے ہیں کہ ہاں جی ذرا پوچھ لیجئے گا کہ ابھی تک بائیڈن نے آپ کو فون کیوں نہیں کیا۔ تو اس میں یہ ایک غیر معمولی میرا خیال ایشو بنا دیا گیا ہے۔ اور مطلب کہ وہ جو نیوز ڈیسکس ہوتے ہیں مختلف اداروں کے اندر جو مغربی میڈیا ہے، وہ ان کنیکشن مطلب وہ کہیں نہ کہیں ان کے رابطے ضرور ہوتے ہیں ہمارے ایسے صحافیوں کے ساتھ یا لوگوں کے ساتھ جو پاکستان پہ نظر رکھتے ہیں، تو پھر وہ ان کو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ بالکل ایسے ہی ہے، وہ تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ تو بڑی چھوٹی سی دنیا ہے، انٹرنیٹ اور موبائل، واٹس ایپ کے ذریعے ہم سب جڑے ہوئے ہیں، اور سوال جواب کا سلسلہ تو اب 24 گھنٹے جاری رہتا ہے۔ تو اس میں میرا خیال ہے جو یہی ایشوز ہیں، جیسے جب وزیر اعظم نے مثال کے طور پہ یہ کہہ دیا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، یعنی ہم فوجی اڈے نہیں دیں گے۔ اب دیکھیں نا، اس انٹرویو میں اگر وزیر اعظم یہ کہہ دیتا کہ ہاں ہم ملٹری اڈے دینے پہ سوچ رہے ہیں، اس کے بعد انہی لوگوں نے کہنا تھا کہ دیکھا ہم نہیں کہتے تھے کہ یہ امریکہ کا ایجنٹ ہے، فوراً راضی ہو گیا ہے، مشرف کو اس کے خلاف بیان دیتا تھا اور ابھی خود اس نے یہ کام کر دیا ہے۔ لیکن جب اس نے دو ٹوک انداز میں کہہ دیا، ہم نے کیا بیانیہ سنا کہ دیکھیں نا جی وزیر اعظم کے طور پہ تو یہ بات نہیں کہنی چاہیے تھی، اس طرح ذرا اتنا ان ڈپلومیٹکلی یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ تو دشمن جناب جو بھی آپ کے مخالفین ہیں، کبھی آپ رائٹ کے کروٹ پہ بیٹھیں گے، وہ کہیں گے کہ آپ رائٹ پہ کیوں بیٹھ گئے، جب آپ لیفٹ پہ جائیں گے کہتے تو لیفٹ کے کیوں چلے گئے۔ تو ان کو کہتے رہنے دیجیے جو کہتے ہیں۔ بہت شکریہ امتیاز گل صاحب، آپ کے وقت کا ویورز یہ آج کا شو تھا۔ اپنے کمنٹس میں ضرور بھیجیے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔